अगर ये गुफ्तगू तुम्हारी मौजूदगी में हो तो मैं अलहदगी में भी तुमसे गुफ्तगू करना चाहूँगा। अगर मेरी तसल्ली और तशफ़ी हो गई तो याद रखना, मैं तुम्हारी मोहब्बत का जवाब तुमसे बढ़कर मोहब्बत से दूंगा। सांकरा झट से खड़ी हो गई और कहने लगी, बस मैं यही चाहती थी, अब मुझे आपसे कोई शिकवा, कोई गिला नहीं है। इसके साथ ही बाहर जाने के लिए सांकरा मुड़ी। चंद कदम ही आगे बढ़ी थी कि दोबारा मुड़कर देखा और करीम बिन उमर को मुखातिब करके कहने लगी, अगर आप इजाज़त दें तो मैं बीरूमल को कुछ देर के लिए अपने बाप के पास नैरून भेज दूं। मैं उसे एक इंतहाई अहम काम के सिलसिले में वहां भेजना चाहती हूँ। उम्मीद है आप इसकी इजाज़त देंगे। तुम जब चाहो बीरूमल को नैरून भेज सकती हो, मुझे इस सिलसिले में कोई एतराज़ नहीं है। बड़ी फराखदिली का मुजाहिरा करते हुए करीम बिन उमर ने कहा। जवाब में सांकरा के चेहरे पर शहद से मीठी और कंद से ज्यादा शीरी मुस्कुराहट नमूदार हुई। फिर वो दिल मोह लेने वाले अंदाज में मुड़ी और कमरे से बाहर निकल गई। हज्जाज बिन यूसुफ वासित शहर में कुछ लोगों के साथ बैठा किसी मौजू पर गुफ्तगू कर रहा था कि उसका बेटा अब्दुल्ला अंदर आया और उसे मुखातिब करके कहने लगा, ऐ मेरे बाप, रे शहर से एक कासिद आया है, वो फिलफौर आपसे मिलना चाहता है, कोई बुरी खबर रखता है। हज्जाज बिन यूसुफ चौंका और जिस कदर लोग उसके पास बैठे हुए थे उन्हें उसने फारिग कर दिया। फिर अपने बेटे अब्दुल्ला की तरफ देखते हुए कहने लगा, आने वाले कासिद को फौरन मेरे पास लाओ। अब्दुल्ला बाहर निकल गया। थोड़ी देर बाद वो कासिद को अपने साथ ले आया। हज्जाज बिन यूसुफ ने बड़े गौर से उसकी तरफ देखा। कासिद की बुरी हालत थी, चेहरा परेशान था, लिबास गर्द से अटा हुआ था। थोड़ी देर तक बड़ी शफकत, बड़ी रहमदिली के साथ उसकी तरफ देखता रहा। फिर उसे मुखातिब किया, तुम्हारा चेहरा, तुम्हारा लिबास बताता है कि तुम रे शहर से लगातार सफर करते हुए मेरी तरफ आए हो। तुम्हारा लगातार सफर करना भी इस बात की गम्माजी करता है कि तुम इंतहाई अहम खबर रखते हो। कहो, क्या खबर लाए हो? कासिद संभला और हज्जाज बिन यूसुफ को मुखातिब करके कहने लगा, ऐ अमीर, मैं वाकई की इंतहाई बुरी खबर लेकर आया हूँ। रे और इसके गिरदोनवाह में गैर मुस्लिम कुर्दों ने बगावत कर दी है। उन्होंने एक बहुत बड़ा और जर्रार लश्कर तैयार कर लिया है और जिधर का रुख करते हैं तबाही और बर्बादी का ऐसा खेल खेलते हैं कि पीछे आग और तबाही के सिवा कुछ नहीं छोड़ते। अगर इन कुर्दों की सरकूबी न की गई और उनकी राह न रोकी गई तो याद रखिएगा, आग का ऐसा तूफान साबित होंगे जो बुझाए न बुझ सकेगा। हज्जाज बिन यूसुफ की गर्दन झुक गई थी। फिर सोचा, फैसला किया। फिर कासिद को उसने मुखातिब किया, तुम मेरे बेटे के साथ जाओ, आराम करो। मैं जानता हूं कि तुम लगातार सफर करके थके हारे हो गए, तुम्हें आराम की जरूरत है। फिर हज्जाज बिन यूसुफ ने अपने बेटे की तरफ देखा, अब्दुल्ला, जरा अपने भाई इब्ने कासिम को फिलफौर मेरी तरफ भेजो। उससे कहना कि आती दफा अपने दोस्त और दस्ते रास्त जहम बिन जहर को भी अपने साथ लेता है। इसके साथ ही हज्जाज बिन यूसुफ का बेटा अब्दुल्ला बाहर निकल गया। थोड़ी देर बाद हज्जाज बिन यूसुफ का भतीजा मोहम्मद बिन कासिम कमरे में दाखिल हुआ। उसके साथ उसका दोस्त जहम बिन जहर भी था। मोहम्मद बिन कासिम एक खूबसूरत नौजवान था। आंखें बड़ी बड़ी, पेशानी कुशादा, बाजू गोल, चौड़ी कलाइयां, भरा हुआ बदन, गुलाबी रंग और हैबतनाक आवाज थी। कुदरत ने उसे फौलाद का दिलो जिगर अता किया हुआ था। कुदरत की तरफ से उसे बुलंद ख्याली, मुस्तहकम इरादे और बहादुरी के जौहर अता हुए थे। कहते हैं वो इंतहाई रहमदिल और हलीमुत्तवा, शीनी जबान और हंसमुख चेहरा रखने वाला नौजवान था। हर छोटे और बड़े से निहायत शेरीनी और मोहब्बत से बात करता। लश्कर में उससे बड़ी उम्र के लोग जो उसके मातहत हुआ करते थे वो भी उसकी बेहद इज्जत और एहतराम किया करते। उसके साथ जो उसका दोस्त जहम बिन जहर था वो भी उसी की उम्र का उस जैसा एक मुस्तहकम जवान लगता था। मोहम्मद बिन कासिम के मुतालिक मौरखीन के मुख्तलिफ ख्यालात हैं। कुछ कहते हैं कि मोहम्मद बिन कासिम हज्जाज बिन यूसुफ के चचा का लड़का और हज्जाज का दामाद था। कुछ कहते हैं मोहम्मद बिन कासिम हज्जाज बिन यूसुफ का भतीजा था, उसका दामाद नहीं था, इसलिए कि हज्जाज बिन यूसुफ की कोई बेटी नहीं थी, सिर्फ 4 बेटे थे। हाँ, हज्जाज बिन यूसुफ की एक बहन थी जिसका नाम जैनब था। जब उसने अपनी बहन जैनब की शादी करनी चाही तो जैनब को उसने बुलाया और उसकी शादी के सिलसिले में 2 नाम उसने पेश किए, एक अपने भतीजे मोहम्मद बिन कासिम का और दूसरे अपने चचाजाद भाई हाकिम बिन याकूब का। मोहम्मद बिन कासिम की उम्र उस वक्त छोटी थी। हज्जाज बिन यूसुफ की बहन उम्र में उससे काफी बड़ी थी, लिहाजा जैनब ने अपनी उम्र के लिहाज से मोहम्मद बिन कासिम की बजाय हाकिम से शादी करना पसंद की। चुनाचे हज्जाज ने उसकी शादी हाकिम से कर दी थी। मोहम्मद बिन कासिम हज्जाज की तरह ताइफ में ही पैदा हुआ। जब हज्जाज बिन यूसुफ इराक का गवर्नर मुकर्रर हुआ तो उसने अपने खानदान के मुमताज लोगों को मुख्तलिफ ओहदों पर मुकर्रर किया। इन्हीं में मोहम्मद बिन कासिम के वालिद कासिम भी थे, जिन्हें उसने बसरे का गवर्नर मुकर्रर किया था। मोहम्मद बिन कासिम की दीनी और अस्करी तरबियत बसरे के मकतब ही में हुई थी। मोहम्मद बिन कासिम अभी बच्चा ही था कि उसके वालिद ने वफात पाई।
5 साल की उम्र में उसकी ज़हानत और अक्लमंदी के जौहर महसूस किए जाने लगे थे। उसका खानदान गुर्बत की वजह से तालीम न दिला सका, इसलिए बड़ा होने के बाद दमिश्क में लश्कर में दाखिल हो गया और काबिल और तजर्बेकार फौजी अहदेदारों के तहत अस्करी तरबियत हासिल की। बहरहाल मोहम्मद बिन कासिम गैर मामूली सलाहियतों का मालिक था। उसकी शादी के मुतालिक भी मुख्तलिफ रिवायात हैं। कुछ लोगों का ख्याल है कि हज्जाज बिन यूसुफ की बेटी से उसकी शादी हुई, लिहाजा मोहम्मद बिन कासिम हज्जाज बिन यूसुफ का दामाद भी था। दूसरे मुअर्रिखीन इससे इख्तलाफ करते हैं। वो कहते हैं कि मोहम्मद बिन कासिम की शादी अरबों के कबीले बनु तमीम में हुई थी। फिर ये कबीला मोहम्मद बिन कासिम का निन्याली कबीला भी था। कहते हैं इसी से मोहम्मद बिन कासिम के 2 बेटे हुए, एक का नाम अम्र और दूसरे का नाम कासिम था। अम्र बाद में सिंध का गवर्नर मुकर्रर हुआ और मशहूर शहर मंसूरा उसने आबाद किया था। दूसरा भाई कासिम पूरे 15 साल तक बसरे का गवर्नर रहा। मोहम्मद बिन कासिम और उसका दोस्त जहम बिन जहर जब हज्जाज बिन यूसुफ के सामने आन खड़े हुए तो हज्जाज बिन यूसुफ ने उन्हें नशिस्तों पर बैठने के लिए कहा। दोनों जब नशिस्तों पर बैठ गए तो हज्जाज बिन यूसुफ ने मोहम्मद बिन कासिम को मुखातिब किया, बेटे एक जबरदस्त मुहिम आन पड़ी है और इस मुहिम के लिए मेरी निगाह तुम पर पड़ती है। रै में कुर्दों ने बगावत खड़ी कर दी है और इस बगावत को खत्म करने के लिए मेरी नजर इंतखाब तुम पर पड़ी है। क्या तुम इसके लिए तैयार हो? मोहम्मद बिन कासिम की आंखों में अजीब सी चमक पैदा हुई। फिर उसने हज्जाज बिन यूसुफ को मुखातिब किया, ए अमीर, आप मुझसे क्यों पूछते हैं कि मैं इस मुहिम के लिए तैयार हूं कि नहीं? आप हुक्म दें, फिर देखें मैं कैसे रवाना होता हूं और इस मुहिम को सर करता हूं। मोहम्मद बिन कासिम का जवाब सुनकर हज्जाज बिन यूसुफ खुश हो गया था। फिर हज्जाज बिन यूसुफ ने इब्ने कासिम को एक लश्कर मुहैया किया, जिसे लेकर मोहम्मद बिन कासिम अपने साथी और दस्तरास्त जहम बिन जहर के साथ कुर्दों की बगावत को फरू करने के लिए रै की तरफ कूच कर गया। इस दौरान हज्जाज बिन यूसुफ के लिए एक और मुसीबत उठ खड़ी हुई। उसने यजीद बिन मोहलब और उसके 2 भाइयों मुफद्दल और अब्दुल मलिक को जिंदान में डाल दिया था और उन पर इल्जाम लगाया था कि उन्होंने न सिर्फ ये कि हुकूमत के खिलाफ बगावत खड़ी करने की कोशिश की है, बल्कि हुकूमत के माल में से लगभग 60,000 दिरहम भी खुर्द-बुर्द कर लिए हैं। तीनों भाइयों को जेल में डालने के बाद हज्जाज बिन यूसुफ ने किस्तवार रकम की अदायगी कबूल कर ली थी। जिंदान में रहते हुए यजीद बिन मोहलब और उसके दोनों भाई जुर्माने की किस्त अदा करने लगे थे, ताहम उनके 2 भाई मरवान बिन मोहलब और हबीब बिन मोहलब बसरा में मकीम थे और उन दोनों को हज्जाज बिन यूसुफ ने जिंदान में नहीं डाला था। यजीद बिन मोहलब पर बगावत साबित होने और 60,000 दिरहम के खुर्द-बुर्द साबित हो जाने के बाद हज्जाज बिन यूसुफ ने अपनी बीवी, जो यजीद बिन मोहलब की बहन थी और जिसका नाम हिंद बिनते मोहलब था, उसे तलाक दे दी थी। जिंदान में रहते हुए यजीद बिन मोहलब और उसके दोनों भाई जुर्माने की रकम अदा करने के साथ साथ जिंदान से भागने की फिक्र और कोशिश करते रहते थे। एक मर्तबा जिंदान में उनका इंतहाई पुरखुलूस जानने वाला आया। उसके हाथ उन्होंने बसरा में अपने भाई मरवान बिन मोहलब को पैगाम भेजा कि हमारे लिए उम्दा किस्म के घोड़े सिधाए जाएं और लोगों पर यह जाहिर किया जाए कि ये घोड़े फरोख्त के लिए तैयार किए जा रहे हैं, मगर जब इन घोड़ों का गाहक आए तो इन घोड़ों की कीमत इतनी मांगी जाए कि कोई खरीद ही ना सके। यजीद बिन मोहलब ने अपने भाई मरवान बिन मोहलब और हबीब दोनों को भी ये इत्तला कर दी थी कि वो जिंदान से भागने की कोशिश करेंगे और इन्हीं घोड़ों पर बैठकर फिलिस्तीन में अब्दुल मलिक के बेटे सलेमान बिन अब्दुल मलिक की तरफ जाने की कोशिश करेंगे। मरवान और हबीब दोनों भाइयों ने यजीद की तजवीज़ पर अमल किया। उन्होंने उम्दा नस्ल के घोड़े खरीदे और उनकी बेहतरीन खिदमत करना शुरू कर दी। यजीद को जब इत्तला मिल गई कि उनके भागने के लिए घोड़े तैयार हैं, तब उसने जिंदान से फरार होने का फैसला किया। उसकी तजवीज़ ये थी कि जिंदान से भागकर कश्ती के जरिए वो बसरा का रुख करेगा और वहां से घोड़े पर बैठकर सलेमान बिन अब्दुल मलिक के पास फिलिस्तीन चला जाएगा। अपनी इस तजवीज़ पर अमल करने के लिए एक रोज उसने जिंदान के मुहाफिजों की दावत की। जिंदान में रहते हुए जिंदान के मुहाफिज उसके जानने वाले हो गए थे और फिर जिंदान के मुहाफिज ये भी जानते थे कि यजीद बिन मोहलब कभी खुरासान का वाली रहा है। उन्होंने यजीद बिन मोहलब की दावत को कबूल कर लिया। यजीद और उसके भाइयों ने उन्हें खूब खिलाया, खूब शराब पिलाई, यहाँ तक कि ये लोग मैनोशी के मजे उड़ाते रहे। जब इन पर नशे का गलबा हो गया तब यजीद ने अपने बावर्ची के कपड़े पहने। उसके दोनों भाई मुफद्दल और अब्दुल मलिक ने भी ऐसा ही किया। यजीद बिन मोहलब की दाढ़ी काली थी, पर उसने काली दाढ़ी के ऊपर सफेद रंग की जाली दाढ़ी लगा ली थी और कैद खाने से निकला। कैद खाने के बाहर जो मुहाफिज जरा फासले पर बैठे थे वो भी चौकस थे। जिंदान से निकलते हुए यजीद बिन मोहलब को एक सिपाही ने देख लिया और अपने साथियों को मुखातिब करके कहने लगा, खुदा झूठ ना बुलवाए, ये जो शख्स जा रहा है इस शख्स की चाल यजीद बिन मोहलब की सी है।
چونکہ رات کا سما تھا لہٰذا اس کے ساتھیوں نے کہا جاؤ دیکھو یہ کون ہے۔ وہ سپاہی بھاگ کر یزید بن محلب کے قریب گیا۔ یزید بن محلب کی داڑھی چونکہ کالی تھی اور اس نے حلیہ بدلا ہوا تھا لہٰذا سپاہی نے اس کی سفید داڑھی کو دیکھتے ہوئے اسے چھوڑ دیا اور اپنے ساتھیوں کو کہنے لگا یہ تو کوئی اور ہی بوڑھا شخص ہے۔ جس طرح یزید بن محلب زندان سے نکلا اس طرح اس کا بھائی مفضل بھی اس کے بعد جیل سے نکل گیا اور اسے کوئی پہچان نہ سکا۔ عبد الملک کو دیر ہو گئی، وہ ذرا دیر سے زندان سے نکلا۔ یزید بن محلب اور مفضل دونوں ان کشتیوں کے پاس پہنچ گئے جو کہ ان کے ساتھیوں نے ان کے فرار کے لیے تیار کی تھی۔ یزید بن محلب اور مفضل دونوں جب کشتیوں کے پاس پہنچ گئے تو عبد الملک نے پہنچنے میں دیر کی۔ تب یزید نے اپنے بھائی مفضل سے کہا کہ ہمیں یہاں سے چل دینا چاہیے، عبد الملک آ ہی جائے گا۔ مگر چونکہ مفضل اور عبد الملک دونوں ایک ہی ماں کے تھے اور سگے بھائی تھے لہٰذا مفضل کہنے لگا کہ جب تک عبد الملک نہیں آئے گا میں یہاں سے ہرگز نہیں جاؤں گا، اگر وہ نہ آیا تو میں واپس زندان کی طرف جاؤں گا۔ اتنے میں عبد الملک بھی پہنچ گیا اور تینوں کشتیوں میں بیٹھ کر چل دیے۔ اگلے روز صبح کے وقت پہرے داروں کو یزید بن محلب اور اس کے بھائیوں کے بھاگ جانے کا حال معلوم ہوا تو فوراً اس کی اطلاع حجاج بن یوسف کو دی گئی۔ حجاج یہ سن کر بڑا برہم اور پریشان ہوا۔ اسے خیال ہوا کہ یزید بن محلب اور اس کے بھائی ضرور خراسان کی طرف گئے ہوں گے تاکہ خراسان میں اپنے حامیوں کو اپنے ساتھ ملا کر ایک بار پھر خراسان کی ولایت حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ ان حالات کے تحت حجاج بن یوسف نے تیز رفتار ہرکارے خراسان کے وزیر قتیبہ بن مسلم کی طرف روانہ کیے اور اسے زندان سے یزید بن محلب اور اس کے بھائیوں کے بھاگ جانے کی اطلاع دی۔ ساتھ ہی اس نے قتیبہ بن مسلم کو حکم دیا کہ تم کسی بھی وقت یزید بن محلب اور اس کے ساتھیوں کے مقابلے کے لیے تیار رہو۔ اس طرح حجاج بن یوسف نے دوسرے اضلاع اور قلعوں کے عاملوں اور قلعہ داروں کو ان کی نقل و حرکت کی دیکھ بھال اور روک تھام کے لیے بھی احکامات ارسال کر دیے تھے۔ نیز حجاج بن یوسف نے خلیفہ وقت ولید بن عبد الملک کو بھی یزید بن محلب کے اس طرح بھاگ جانے کی اطلاع کر دی تھی اور لکھا کہ مجھے یقین ہے کہ یہ لوگ خراسان کی طرف گئے ہوں گے۔ اب حجاج بن یوسف بڑی بے چینی اور بڑی بے تابی سے اس انتظار میں تھا کہ یزید بن محلب اور اس کے بھائی اس کے خلاف کیا کارروائی کرتے ہیں۔ اکثر وہ اپنے ملنے والوں سے یہ بھی کہتا تھا کہ میرا خیال ہے کہ یزید بن محلب اور اس کے بھائی وہی کریں گے جو اس سے پہلے ابن اشعث کر چکا ہے، اور جو حشر ابن اشعث کا ہوا ہے وہی یزید اور اس کے بھائیوں کا بھی ہوگا۔ زندان سے بھاگنے کے بعد یزید اور اس کے بھائیوں نے کچھ دور تک کشتیوں میں سفر کیا۔ گھوڑے مہیا کرنے کے لیے اپنے بھائیوں کے ساتھ جو جگہ مقرر کی تھی وہاں اسے گھوڑے مہیا کر دیے گئے تھے۔ پھر یہ تینوں بھائی ان گھوڑوں پر سوار ہو کر ارض شام کا رخ کر رہے تھے۔ جس وقت تینوں بھائی اپنے گھوڑوں کو سرپٹ دوڑاتے ہوئے فلسطین کا رخ کر رہے تھے، ایک شخص نے انہیں بھاگتے ہوئے دیکھ لیا، لہٰذا اس نے حجاج بن یوسف سے جا کر کہا کہ اس نے اپنی آنکھوں سے یزید بن محلب اور اس کے دونوں بھائیوں مفضل اور عبد الملک کو فلسطین کی طرف بھاگتے ہوئے دیکھا ہے۔ لہٰذا حجاج بن یوسف نے اس واقعے کی اطلاع فوراً ولید بن عبد الملک کو کر دی تھی۔ بہرحال یزید اپنے بھائیوں کے ساتھ فلسطین پہنچا اور اپنے ایک جاننے والے شخص ابن عبد الرحمن کے ہاں اس نے قیام کیا۔ ابن عبد الرحمن سلیمان بن عبد الملک کے معزز دوستوں میں سے تھا۔ اس نے یزید اور اس کے بھائیوں کو اپنے ایک جاننے والے سفیان بن سلیمان کے ہاں ٹھہرایا۔ ابن سلیمان نے فوراً یزید بن محلب اور اس کے بھائیوں کی آمد کی اطلاع فلسطین کے والی سلیمان عبد الملک کو کر دی اور اسے یہ بھی بتا دیا کہ وہ حجاج کے خوف سے بھاگ کر آئے ہیں اور فلسطین میں آپ کے پاس پناہ لینا چاہتے ہیں اور اس وقت میرے مکان میں ہیں۔ اس اطلاع پر سلیمان بڑا خوش ہوا۔ اس نے کہا کہ یزید اور اس کے بھائیوں کو میرے پاس لے آؤ، میں ان سب کو امان دیتا ہوں اور وعدہ کرتا ہوں کہ جب تک میں زندہ ہوں کوئی شخص انہیں ہاتھ نہیں لگا سکتا۔ اس طرح یزید بن محلب اور اس کے بھائیوں کو سلیمان کے پاس لے جایا گیا اور اس کے سامنے پیش کیا گیا۔ سلیمان نے ان کی بڑی آؤ بھگت کی۔ سلیمان نے فلسطین میں انہیں ایک ایسی محفوظ جگہ ٹھہرایا جہاں انہیں کسی طرف سے کوئی خطرہ یا خدشہ نہیں تھا۔ حجاج بن یوسف کو جب پورا یقین ہو گیا کہ یزید بن محلب اور اس کے بھائیوں نے فلسطین میں سلیمان کے پاس پناہ لے لی ہے تو اس نے ولید بن عبد الملک کو خط لکھا کہ محلب کے بیٹوں نے خدا کے مال میں خیانت کی ہے اور مجھ سے بھاگ کر سلیمان کے پاس پناہ لے لی ہے، لہٰذا ان کے خلاف کارروائی کرنی چاہیے۔ اس سے پہلے ولید بن عبد الملک نے یہ احکامات بھی جاری کر دیے تھے کہ مزید لشکری خراسان کی طرف بھجوائے جائیں تاکہ اگر یزید بن محلب وہاں بغاوت کھڑی کرے تو قتیبہ بن مسلم کی اس سلسلے میں مدد کی جائے اور یزید بن محلب اور اس کی بغاوت کو ختم کیا جا سکے۔ اب جب ولید کو یہ بات معلوم ہوئی کہ یزید اس کے بھائی سلیمان کے پاس چلا گیا ہے تو اس کے دل میں اس کی طرف سے جو اندیشہ تھا وہ جاتا رہا۔
اور اس رقم کے متعلق جو یزید نے ناجائز طریقے سے حاصل کی تھی اس کا غصہ بھی کسی قدر فرو ہو گیا تھا۔ اس کے ساتھ ہی سلیمان نے اپنے بھائی ولید کو لکھا کہ یزید نے میرے پاس آ کر پناہ لے لی ہے، ان پر 30 لاکھ درہم واجب الادا ہیں، مگر حجاج نے 60 لاکھ کا مطالبہ کیا ہے۔ ان لوگوں نے 30 لاکھ تو ادا کر دیے ہیں، اگر بقیہ رقم بھی ان سے لینی ہے تو وہ رقم میں اپنے ذمہ لیتا ہوں۔ سلیمان کا یہ پیغام ملنے کے بعد ولید نے اپنے بھائی سلیمان کو لکھا کہ جب تک تم یزید اور اس کے بھائیوں کو میرے پاس نہ بھیجو گے اس وقت تک میں انہیں امان نہیں دوں گا۔ سلیمان ہر صورت میں یزید بن محلب اور اس کے بھائیوں کو بچانا چاہتا تھا، لہٰذا اس نے پیغام بھیجا کہ اگر میں یزید کو آپ کی خدمت میں بھیجوں گا تو خود بھی اس کے ہمراہ حاضر خدمت رہوں گا اور آپ سے خدا کا واسطہ دے کر عرض کروں گا کہ آپ مجھے رسوا نہ کریں اور جو وعدہ امان میں نے یزید اور اس کے بھائیوں کو دے دیا ہے اس میں دست اندازی نہ کریں۔ سلیمان کے اس خط سے ولید برہم ہوا اور پیغام بھیجا کہ اگر تم ان کے ہمراہ آؤ گے تو باخدا انہیں میں ہرگز امان نہیں دوں گا۔ جب معاملے کی نزاکت اس حد تک پہنچ گئی تو ایک روز یزید خود سلیمان بن عبد الملک کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہنے لگا، مجھے اور میرے بھائیوں کو دمشق بھیج دیجئے، کیونکہ میں یہ ہرگز نہیں چاہتا کہ میری وجہ سے آپ کے اپنے بھائی کے ساتھ تعلقات خراب ہو جائیں اور لوگوں کو میرے متعلق چیمگوئیاں کرنے کا موقع ملے کہ بھائیوں میں پھوٹ ڈلوا دی۔ آپ مجھے بھیج دیجئے، میرے ساتھ اپنے صاحبزادے کو بھی بھیج دیجئے اور ایک خط نہایت نرم اور ملائم لہجے میں لکھ کر اپنے صاحبزادے کے ہاتھ امیر المؤمنین کو میری سفارش کے لیے بھیج دیجئے۔ مجھے امید ہے اس طرح آپ کے بھائی ولید بن عبد الملک مجھے امان دے دیں گے اور اس طرح میں حجاج بن یوسف کے خطرے سے بچ جاؤں گا۔ ولید کا حکم ملنے کے بعد سلیمان مجبور تھا کہ یزید بن محلب کو ولید بن عبد الملک کے پاس روانہ کرے۔ ولید بن عبد الملک نے یہ بھی حکم بھیجا تھا کہ پھر یزید بن محلب کو پابا زنجیر کر کے اس کی طرف روانہ کر دیا جائے۔ یہاں یزید بن محلب اور اس کے بھائیوں کی جان چھڑانے کے لیے سلیمان نے ایک ترکیب کی۔ اس نے یزید بن محلب کو تو پابا زنجیر کر دیا اور اپنے بیٹے ایوب کو روانہ کیا۔ ایوب کو سمجھایا کہ جب وہ دمشق پہنچے تو جس طرح یزید بن محلب اور اس کے بھائیوں نے بیڑیاں پہنی ہیں اسی طرح وہ بھی بیڑیاں پہن لے۔ اس غرض کے لیے اس نے فالتو بیڑیاں ایوب کو مہیا کر دی تھیں۔ دراصل ایسا کر کے سلیمان چاہتا تھا کہ اپنے بھتیجے ایوب کو بیڑیوں میں دیکھ کر ولید بن عبد الملک ضرور پگھل جائے گا اور یزید بن محلب کو معاف کر دے گا۔ بس طے شدہ لاہ عمل کے مطابق یزید اور اس کے بھائی پابا زنجیر ہو کر دمشق کی طرف روانہ ہوئے۔ دمشق میں داخل ہونے سے پہلے ایوب نے بھی بیڑیاں پہن لیں۔ اسی طرح اسی حالت میں ان سب کو ولید کے سامنے پیش کیا گیا۔ ولید نے جب اپنے بھتیجے کو بھی بیڑیاں پہنے دیکھا تو کہنے لگا، میرے بھائی سلیمان نے انتہا کر دی۔ اس موقع پر سلیمان نے یزید بن محلب اور اس کے بھائیوں کے لیے جو سفارشی خط لکھا تھا، ایوب نے وہ خط ولید بن عبد الملک کو پیش کیا اور کہنے لگا، اے امیر المؤمنین، میں آپ کر قربان جاؤں کہ آپ اس عہد کی حفاظت کریں جو میرے باپ نے یزید بن محلب کے ساتھ کیا ہے۔ آپ اس شخص کی امیدوں کو خاک میں نہ ملائیں جس نے صرف ہمارے اور آپ کے تعلقات ہی کی وجہ سے ہماری پناہ لی، اور نہ آپ اس شخص کو ذلیل و رسوا کریں جو محض اس وجہ سے کہ آپ ہماری عزت کرتے ہیں باقی سب دنیا کو چھوڑ کر ہمارے پاس اپنی عزت اور آبرو بچانے کی امید لے کر آیا ہے۔ اس کے بعد ایوب نے خود ہی اپنے باپ سلیمان بن عبد الملک کا خط پڑھ کر سنایا جو اس نے اپنے بھائی ولید بن عبد الملک کے نام لکھا تھا۔ خط میں لکھا تھا، حمد و ثنا کے بعد امیر المؤمنین، میرا خیال تھا کہ اگر میں عام سے شخص کو بھی جس نے آپ کے خلاف سرکشی اور بغاوت کی ہو پناہ اور وعدہ امان دے دوں گا تو آپ میرے اس وعدہ امان اور ذمہ حفاظت کو کل عدم کر کے رسوا نہیں کریں گے۔ حالانکہ اس وقت تو میں نے ایسے شخص کو پناہ دی ہے جو ہمیشہ فرما بردار اور احکامات کا اتباع کرنے والا رہا ہے۔ اس نے اور اس کے باپ اور اس کے تمام خاندان نے اسلام کی خدمت میں وہ کارہائے نمایاں سر انجام دیے ہیں جنہیں سب جانتے ہیں۔ میں نے اسے آپ کی خدمت میں بھیج دیا ہے، چاہے تو جو کچھ وعدہ امان اور ذمہ حفاظت میں نے اپنے سر لیا ہے اسے توڑ دیں اور مجھے اس طرح سخت رنج پہنچائیں اور تعلقات کو منقطع کر دیں، مگر میں آپ کو خدا کا واسطہ دے کر عرض بردار ہوں کہ آپ ہرگز تعلقات منقطع نہ کریں۔ میرے حال پر جو آپ کی مہربانیاں اور عنایات ہیں انہیں بھی ترک نہ کیجیے، کیونکہ نہ میں جانتا ہوں نہ آپ کو علم ہے کہ میں اور آپ کب تک زندہ رہتے ہیں اور کب موت آ کر مجھے اور آپ کو جدا کر دیتی ہے۔ اس لیے یہ میری دلی تمنا اور خواہش ہے کہ جب تک میں اور آپ زندہ ہیں اس وقت تک آپ کی مہربانی اور عنایات میں میرے ساتھ کوئی کمی نہ ہو۔ اور میں امیر المؤمنین کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ خدا کی خوشنودی کے بعد دنیا کی کوئی اور شے مجھے اس قدر عزیز نہیں ہے، نہ میرے لیے خوشی کا باعث ہو سکتی ہے جس قدر کہ آپ جیسے بھائیوں کی خوشنودی ہے، کیونکہ آپ کی خوشنودی کے لیے تو میں اللہ کی خوشنودی کا خواستگار ہوں۔
लिहाजा मैं निहायत अदब से अर्ज करता हूँ कि अगर आप तमाम ज़माने में से सिर्फ एक दिन अपनी इंतहाई इनायत और करम से काम लेकर मुझे खुशी पहुँचाना चाहते हैं और मेरे हुकूक की इज्जत करना चाहते हैं तो आप मेरी खातिर यजीद को माफ़ कर दीजिए और जो कुछ इस पर मुतालबा है इसे मैं अदा करूँगा।